ये महज़ एक वीडियो नहीं है बल्कि मेरी अपनी ज़िंदगी के 3 साला वक़्त का ये निचोड़ है जो मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। देखिए कितनी हैरानगी की बात है कि वो 2 लोग जो एक-दूसरे के बिना रह नहीं सकते थे, आखिर उनका प्यार ख़त्म कैसे हो जाता है? क्या वाक़ई प्यार ख़त्म हो जाता है या हम कुछ ऐसी गलतियाँ करते हैं जो प्यार को आहिस्ता-आहिस्ता मार देती हैं। आज हम उन्हीं रीज़न्स पर बात करेंगे जिनकी वजह से कपल्स एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। दे स्टॉप एप्रिशिएटिंग ईच अदर। अच्छा क्या होता है जब हम एक दूसरे को एप्रिशिएट करना बंद कर देते हैं, तो भी हमारे रिलेशनशिप पे असर पड़ता है। रिलेशनशिप की शुरुआत में हमें हर छोटी-सी बात स्पेशल लगती है। एक दूसरे का मैसेज, एक कॉम्प्लीमेंट, एक स्माइल भी हमें एक-दूसरे की बहुत अच्छी लगती है, लेकिन वक़्त के साथ हम दूसरे इंसान को फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर देते हैं। जब एप्रिसिएशन ख़त्म हो जाती है, तो इंसान को लगने लगता है कि उसकी वैल्यू ही नहीं रही। यानी कि जब हम एक-दूसरे की तारीफ़ करना बंद कर देते हैं, तो दूसरे इंसान को ये लगता है कि अब हमारी वैल्यू नहीं रही, अब हमारे अंदर वो बात नहीं और रही। जहाँ वैल्यू महसूस ना हो, वहाँ प्यार आहिस्ता-आहिस्ता फिर कम होने लगता है। मिसाल के तौर पर, शादी के शुरू के दिनों में कपल्स एक-दूसरे को जो है ना बहुत ज़्यादा एप्रिशिएट भी करते हैं, एक-दूसरे की तारीफ़ भी करते हैं। एक-दूसरे की छोटी-छोटी बातों में खुश भी होते हैं। जब वो सामने वाले की तारीफ़ करता है, जब दोनों कपल्स में से एक जो है ना दूसरे के लिए कुछ कोई भी छोटा-सा भी काम करता है या जैसे वाइफ़ अपने हस्बैंड के लिए तैयार हो जाती है, तो हस्बैंड बहुत ज़्यादा खुश होते हैं शादी के शुरू के दिनों में और जो है ना अपनी वाइफ़ को एप्रिशिएट करते हैं। लेकिन फिर जब वक़्त गुज़रता है शादी को, तो वही हस्बैंड्स जो है ना फिर उस चीज़ को ज़्यादा वैल्यू नहीं देते। फिर जिसकी वज़ह से वाइफ़ जो है ना ऐसे सरप्राइज़ देना अपने हस्बैंड को बंद कर देती हैं, क्योंकि एप्रिसिएशन ख़त्म हो जाती है और इंसान तो वैसे भी तारीफ़ का भूखा होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो शादी की लाइफ़ है, अगर आप उसे वैसे ही मेंटेन रखना चाहते हैं जैसे शुरू के दिनों में थी, तो आपको चाहिए कि आप एप्रिसिएशन को बिल्कुल ख़त्म ना, सामने वाले की तारीफ़ दिल खोल के करें। इससे आपकी वैल्यू कम नहीं होगी, बल्कि इससे ये होगा कि जब आप उसके साथ नहीं होगी और फिर उसको वो एप्रिसिएशन, वो वैल्यू नहीं कहीं मिलेगी तो उसे आपकी याद आएगी। फिर उस वक़्त आपकी वैल्यू उसके सामने ज़्यादा होगी, उस वक़्त आपका पल्लड़ा उसके सामने भारी होगा। लेकिन लड़कियाँ इस बात को बिल्कुल सीरियस नहीं लेती। वो कहती हैं कि हम क्यों तारीफ़ करें? वाइफ़्स की सबसे बड़ी गलती यही है कि वो अपने हस्बैंड की तारीफ़ नहीं करती। वो समझती हैं कि तारीफ़ करना सिर्फ़ और सिर्फ़ हस्बैंड का काम, वाइफ़ का काम नहीं है। अब आपके हस्बैंड आपकी तारीफ़ करते हैं, तो जब वो आपके साथ नहीं होते, तो आपको अपने हस्बैंड की कितनी याद आती है। तो वजह यही है कि आपके हस्बैंड जो है ना आपको ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, जब आप अपने हस्बैंड के साथ होती हैं, तो वो आपकी तारीफ़ करते हैं, आपको ऐसी चीज़ें देते हैं, जो आपको ऐसी वैल्यू देते हैं, जो आपको कोई और नहीं दे सकता और अगर कोई और दे भी आपको, तो आपको इतनी खुशी महसूस नहीं होगी। तो बेस्ट वे ये है कि आपके वाइफ़्स को भी चाहिए कि वो अपने हस्बैंड की तारीफ़ करें, ताकि जब आप अपने हस्बैंड के साथ ना हों, तो हस्बैंड्स को भी आपकी तरह आपकी याद आए। और दूसरा पॉइंट ये है कि जब कम्युनिकेशन ब्रेक डाउन हो जाती है। हर सक्सेसफुल रिलेशनशिप की बुनियाद एक कम्युनिकेशन पर होती है, लेकिन जब कपल्स अपनी फीलिंग्स शेयर करना बंद कर देते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस करना बंद कर देते हैं, उसकी बजाय वो चुप रहना शुरू कर देते हैं, तो मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ती जाती है और फिर एक वक्त ऐसा आता है कि दोनों ही एक घर में रहते हुए एक दूसरे के लिए अजनबी लगने लगते हैं। और इसकी मेन वजह क्या है कि कपल्स एक दूसरे के साथ अपनी फीलिंग्स को शेयर करना बंद कर देते हैं। वो सामने वाले को बताते ही नहीं कि आपके इस बिहेवियर की वजह से मुझे कितना बुरा फील हो रहा है। वो बर्दाश्त करना शुरू कर देते हैं। अच्छा जब शादी के शुरू के दिन होते हैं, तो अगर हमारे कपल की तरफ से कोई नेगेटिव रिस्पॉन्स आए, तो हम फौरी तौर पे रिएक्ट करते हैं और फिर उससे पता भी चलता है, फिर उससे सामने वाले को पता भी चलता है कि इस चीज़ से इसको बुरा फ़ील होता है, तो मैं ज़रा इसको अवॉइड करूँ। लेकिन वक़्त के साथ हम अपनी फ़ीलिंग शेयर करना बंद कर देते हैं और फिर मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ती जाती हैं और जो है ना कपल्स एक-दूसरे से दूर होना शुरू हो जाते हैं। और तीसरा पॉइंट ये है कि कपल्स एक-दूसरे को अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस के साथ एक्सपेक्ट करते हैं, जो कि बहुत गलत है। वो सोचते हैं कि उनका पार्टनर हमेशा परफेक्ट रहेगा, लेकिन रियलिटी में हर इंसान में कमियां होती हैं। जब एक्सपेक्टेशंस रियलिटी से टकराती हैं, तो फिर डिसअपॉइंटमेंट पैदा होती है और फिर यही डिसअपॉइंटमेंट प्यार को कमजोर कर देती है और फिर यही डिसअपॉइंटमेंट दोनों कपल्स को एक दूसरे से दूर कर देती है। हम अपने पार्टनर से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि उसकी तरफ से कोई गलती ना हो,
وہ ہمیشہ جو بھی کام کرے پرفیکٹ کرے، اس کے لیے کسی بھی کام میں کسی طرح کی بھی غلطی کرنے کی گنجائش نہیں ہوتی۔ دیکھیں غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں، اگر آپ کے پارٹنر سے کوئی غلطی ہو بھی جاتی ہے تو آپ کو اسے نظر انداز کرنا چاہیے، اور اگر آپ کو کچھ زیادہ ہی برا لگا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اپنے پارٹنر کو سمجھائیں کہ یہ چیز ایسے نہیں کرنی، آپ نے یہ چیز ویسے نہیں کرنی۔ خاص طور پر جو عورتیں ہیں، جو میرڈ وومینس ہیں، تو ان کو تو سمجھانے کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ آپ عورتیں وہ سب کچھ نہیں برداشت کر سکتی جو ایک مرد کر سکتا ہے، آپ عورتیں وہ سب کچھ نہیں کر سکتی جو ایک مرد کر سکتا ہے۔ تو ہسبینڈس کو چاہیے کہ اپنی وائفس کو پیار سے سمجھائیں کہ آپ نے آئندہ ایسے نہیں کرنا، آپ نے نیکسٹ جو ہے نا یہ غلطی نہیں کرنی۔ اور چوتھا پوائنٹ جو مجھے لگتا ہے کہ جو میری ویڈیو کا سب سے مین ٹاپک ہے وہ یہی ہے کہ کپلز ایک دوسرے کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ پیار صرف فیلنگز کا نام نہیں ہے، پیار کو وقت چاہیے ہوتا ہے۔ میں نے دیکھا ہے اکثر کپلز کو، وہ دونوں ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کی آپس میں کوئی بات نہیں ہوتی، دونوں کے پاس موبائل ہوتے ہیں، وہ اپنے موبائل میں مگن ہے، وہ اپنے اور خاص طور پر ہسبینڈس کی بہت بری عادت ہوتی ہے۔ خاص طور پر میرا یہ ٹاپک ہسبینڈس کے لیے ہے کہ وہ مہربانی فرما کر جب گھر آئیں تو اس وقت اپنے موبائل کو سائڈ پہ رکھ، جب آپ گھر سے باہر ہوتے ہو تو اس وقت اپنے موبائل فون کو، سوشل میڈیا کو یوز کرو، لیکن جب اپنی وائف کے پاس ہو تو نہ تو خود موبائل کو یوز کرو اور نہ ہی اپنی وائف کو موبائل یوز کرنے دو۔ اب جب میرے ہسبینڈ میرے ساتھ ہوتے ہیں تو وہ نہ تو مجھے موبائل کو استعمال کرنے دیتے ہیں اور نہ ہی خود استعمال کرتے ہیں، اور مجھے ان کی یہ عادت بہت اچھی لگتی ہے۔ تو اور شاید اسی وجہ سے ہمارا ریلیشن شپ اتنا مضبوط ہے۔ جب موبائل فونز، سوشل میڈیا، کام اور بیزی روٹین ریلیشن شپ سے زیادہ امپورٹنٹ ہو جائے تو ایموشنل کنیکشن جو ہے نا وہ کمزور ہونے لگتا ہے، اور کنیکشن کے بنا ریلیشن شپ سروائیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جب وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر بھی بزی ہوتے ہیں نا تو وہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں ایک دوسرے کے دلوں میں وہ شیئر نہیں ہوتی، وہ ایک دوسرے کے دلوں میں جمع ہونی شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر نہ ہی کوئی بات کلیئر ہوتی ہے، اور پھر آہستہ آہستہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نفرت میں تبدیل ہوتی ہیں۔ اگر آپ اپنے ریلیشن شپس کو مضبوط بنانا چاہتے ہو، اگر آپ اپنے ریلیشن شپ کو اسی طرح قائم رکھنا چاہتے ہو جیسے شادی کے شروع کے دنوں میں تھا، تو اس کے لیے آپ کو ایفرٹس کرنی پڑیں گی، اس کے لیے اپنی ایموشنز کو کنٹرول میں رکھنا پڑے گا، اپنا جو اسپیشل ٹائم ہوگا، اپنا جو کوالٹی ٹائم ہوگا وہ اپنے پارٹنر کے ساتھ خوشی سے اسپینڈ کرنا ہوگا۔ اکثر لڑکیوں کی یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے ہسبینڈ جب ہم ان سے دور ہوتے ہیں تو ہمیں یاد نہیں کرتے، اس کی وجہ کیا ہے؟ جب آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہوتی ہو تو اس وقت آپ ان کو وہ ٹائم، وہ چیز، وہ محبت پرووائڈ نہیں کرتی۔ جب وہ آپ سے دور ہوتے ہیں تو آپ کی وہی محبت، وہی آپ کا ٹائم انہیں یاد آئے گا تو ہی وہ آپ کو یاد کریں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کا ہسبینڈ آپ کو یاد کرے تو آپ کو چاہیے کہ جب آپ ان کے ساتھ ہوتی ہیں تو اس وقت اپنے ٹائم کو اس طرح گزاریں تاکہ آپ کا ہسبینڈ جب آپ ان کے ساتھ نہ ہو تو اسی ٹائم کو یاد کر کے آپ کو یاد۔ اگر آپ اپنے ریلیشن شپ کو مضبوط بنانا چاہتی ہیں تو آج ہی اپنے پارٹنر کو یہ احساس دلائیے کہ وہ آپ کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے۔ اینڈ میں بس میں اتنا کہنا چاہوں گی کہ اپنے ریلیشن شپ کو مضبوط بنانے کے لیے آپ کو کچھ نہیں کرنا، آپ نے بس اپنا جو کوالٹی ٹائم ہے وہ اپنے ہسبینڈ کو اسپیشل بنا کے دینا ہے، پھر دیکھیں آپ کی لائف میں کس طرح سے چینجز آتے ہیں۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک اور مزید